अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। गाय, भैंस और हाथी से हम क्या सीखते हैं? जवाब यही कि हरी हरी सब्जियां और हरा हरा सलाद खाने से और पैदल चलने से वजन बिल्कुल कम नहीं होता। शोहर लाख बुरा चाहे तो क्या होता है? वही होता है जो बेगम ने कहा होता है। मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए होते हैं और अगर बीवियां दो हों तो मियाँ रिक्शा बन जाता है। बाहर के मुल्क में बच्चा पैदा हो तो खिलौने लेकर देते हैं ताकि बच्चा खेले, और पाकिस्तान में बच्चा पैदा हो तो एक और पैदा कर देते हैं ताकि दोनों आपस में खेलें। एक लड़की ने मोबाइल लिया और उसी दिन दीवार पर मारकर तोड़ दिया। जानते हो क्यों? क्योंकि जब वो ऑन होता था तो इसमें से आवाज आती थी, हेलो मोटो। कहते हैं कि एक लड़की के पढ़ने से सारा घर तालीम याफ्ता हो जाता है, लेकिन इस लड़की के स्कूल या कॉलेज जाने से जो 10 लड़के फेल होते हैं, इनका जिम्मेदार कौन है? जो बंदा कॉलेज में आपके साथ क्लासेस छोड़ सकता है वो आपके लिए कुछ भी कर सकता है। इन्हें कभी ना छोड़ें। हम पाकिस्तानियों को और कुछ आए या ना आए, बंदे को रज के जलील जरूर करना आता है। मिस, अल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान का ख्वाब कब देखा? मैं बोला, जी मिस, जब वो सो रहे थे। राना एक्सरे करवाने गया। डॉक्टर, अंदर जाकर कपड़े उतारकर मशीन पर लेट जाओ। राना घबरा कर बोला, डॉक्टर साहब पहले एक्सरे ना कर लें। एक लड़का जिस लड़की को पसंद करता था उसे कहने लगा कि मुझे कोई ऐसा तोहफा दे दो जो मैं अपने पास रख सकूं। लड़की ने अपने जूते का तलवा उतार कर दे दिया। लड़का वो तला सुनार के पास ले गया और इसे कहा, चांदी का फ्रेम बनाकर इसमें जड़ दो। सुनार ने कहा, कल आकर ले जाना। अगले रोज लड़का तला लेने गया तो सुनार ने पूछा कि जूता किस पीर साहब का है? लड़का, ये किसी पीर साहब का नहीं बल्कि मेरी महबूबा का है। सुनार, उठ खबीस, कल से मेरा सारा खानदान जूती चूम चूम कर पागल हो गया है। एयर होस्टेस, सर क्या लेंगे आप? मुसाफिर, बादाम, खीर, रोस्ट, पकौड़ा, तंदूरी चिकन और सिर्फ 2 नान। एयर होस्टेस, सर आप जहाज में हैं, अपनी फुप्पी के वलीमे में नहीं। पुलिस वाला, मैंने हाथ हिलाया, तुम रुके क्यों नहीं? ड्राइवर, मैंने समझा सर आप मुझे सलाम कर रहे हैं। एक लड़की ने आज मुझे कहा खोजा। मैंने उससे कहा, रहने दो, तुमने कौन सा बनना है मेरी जोजा। लो बताओ, अब इसमें अनसब्सक्राइब करने वाली क्या बात थी? जो इंसान अपना फोन चार्जिंग से उतार के आपका फोन चार्जिंग पे लगा दे, उसके खलूस पर कभी शक मत करना। मुझे तो गर्मी में चक्कर और उल्टी आ गई थी। फराज, कमीनों ने मशहूर कर दिया पप्पू माँ बनने वाला है। पुलिस, तुमने एक ही दुकान में लगातार 3 दिन चोरी की? चोर, नहीं सर, मैंने एक दिन अपनी बीवी के लिए सूट चोरी किया, बाकी के 2 दिन तो कलर बदलने गया था। आज मैंने अपनी बेगम से कहा, बेगम आज मेरे घर वाले आ रहे हैं, कुछ अच्छा सा बना दो। उसने मुंह बना लिया। ठीक 2 दिन बाद उसके घर वाले आ रहे थे। मुझे कहती, जाके कुछ ले आए। मैं जाके रिक्शा ले आया। ऐसे तो फिर ऐसे ही सही। मर्द जो सलूक औरत से शादी से पहले करता है, शादी के बाद भी वही सलूक करे तो कोई तलाक ही ना हो। और औरत जो सलूक मर्द से शादी के बाद करती है, अगर शादी से पहले करे तो कोई शादी ही ना हो। शोहर, इतनी अच्छी चटनी कैसे बना लेती हो बेगम? बेगम, बनाते हुए आपका ध्यान कर लेती हूँ, कुटने में आसानी होती है। एक साहब अपनी जोजा के साथ सोफे पर बैठे टेलीविजन देख रहे थे।
جبکہ ان کی بیگم صاحبہ کچھ کھا رہی تھیں اور فون پر ٹیکسٹ بھی کر رہی تھیں۔ صاحب کے موبائل پہ میسیج ٹون سنائی دی۔ ان کے موبائل کچن میں چارجنگ پہ لگا تھا۔ وہ فوراً اٹھ کر موبائل لینے کے لیے کچن کی طرف بھاگا۔ جا کے میسیج پڑھا تو بیگم نے لکھا تھا، سنیے آپ کچن میں تو آ ہی گئے ہیں، واپسی میں ٹماٹر لیتے آئیے گا۔ دوسری دفعہ کا ذکر ہے کہ ٹوپیاں فروخت کرنے والا ایک اور شخص اسی درخت کے نیچے آرام کر رہا تھا کہ اچانک اس کی آنکھ کھلنے پر اس نے دیکھا کہ اس کی ٹوپیوں والا بیگ بندر لے گئے ہیں اور پین بھی رکھی ہیں۔ اسے اپنے دادا کی وہ بات یاد آ گئی کہ بندر انسانوں کی نقل اتارتے ہیں۔ اس نے اپنی ٹوپی اتار کر پھینک دی۔ ایک بندر نے نیچے آ کے وہ ٹوپی بھی اٹھا لی اور تھپڑ مارتے ہوئے بولا، نہیں دیا تیرا کی خیال ہے، ساڈا دادا سانو کچھ نہیں دس کے گیا سی۔ کسی نے شادی شدہ آدمی سے پوچھا، رات کو آن لائن کب آتے ہو؟ درد کی دیواریں ہل گئیں جب اس نے کہا، برتن دھونے کے بعد۔ ایک بٹ اپنی شادی کی رات کمرے میں آیا، ٹکار ماری، کنڈی لگائی اور بولا، سونے ہو اینج کیوں بیٹھے ہو، سو جاؤ، کل ولیمہ بھی کھانا ہے۔ گاؤں کے پرائمری اسکول کا دورہ کرتے ہوئے ایک ماہر نفسیات نے دوئم کلاس کے بچوں سے کہا کہ اسے گنتی لکھوائیں۔ ایک بچی بولی 38۔ ماہر نفسیات نے بلیک بورڈ پر الٹا کر کے لکھا 83۔ پھر ایک بچہ بولا 67، تو اس نے بلیک بورڈ پر لکھا 76۔ کسی بھی بچے نے نفسیات دان کو یہ نہیں کہا کہ آپ نے غلط لکھا ہے، جس پر اس نے ٹیچر کو کہا، آپ بچوں کی تعلیم پر توجہ نہیں دے رہے۔ اتنے میں ایک بچہ کھڑا ہوا اور بولا، سر جی بڑے سیانے بنتے ہو اور ہمیں دھوکہ ہی دیے جا رہے ہو، اب ذرا 55 لکھ کر تو دکھاؤ۔ جب سے پنجابی فلمیں بننا کم ہوئی ہیں تب سے گندوں کی پیداوار اچھی ہو رہی ہے۔ پتہ ہے کیوں؟ آدھا کھیت تو ہیروئنیں ناچ ناچ کر تباہ کر دیتی تھی۔ آج میں بہت بور ہو رہا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں، پھر میں نے بیگم کو باندری بول دیا۔ ماشاءاللہ تب سے رونق لگی ہوئی ہے۔ جب نکاح ڈی جے کے گانوں پہ ہوگا تو لاٹ ٹک ٹاک پہ ڈانس ہی کرے گی نا۔ ایک ٹانگے والا پہلی دفعہ سسرال گیا۔ سسرال والے بڑے کنجوس تھے۔ جب کھانے کا وقت ہوا تو آپس میں بحث کرنا شروع ہو گئے۔ پہلی سالی، مسور کی دال بنا لیتے ہیں، ہاضمے کے لیے اچھی ہے۔ دوسری سالی، نہیں ساگ پکا لیتے ہیں، کھیتوں سے آرام سے مل جاتا ہے۔ ساس، چھوڑو آلو پکا لو۔ سالہ، آلو مہنگے ہیں، بینگن بنا لیتے ہیں۔ دلہا جو کافی دیر سے سن رہا تھا تنگ آ کر بولا، آپ میرا گھوڑا ذبح کر کے وہ پکا دیں۔ سالہ، دلہا بھائی آپ واپس کیسے جائیں گے؟ دلہا، کوئی بات نہیں، میں اس مرغے پر بیٹھ کر چلا جاؤں گا جو سامنے پھر رہا ہے۔ دنیا کے بہترین اردو بولنے والوں میں مقابلہ تھا۔ سوال نہایت ہی مشکل پوچھا گیا تھا کہ سکون، اطمینان، خوشی، خاموشی اور ذہنی یکسوئی کو زیادہ سے زیادہ 5 الفاظ کے جملے میں بیان کریں، اور جو شخص یہ مقابلہ جیتا تھا پتہ ہے اس نے کیا کہا؟ میری بیوی سو رہی ہے۔ بیوی نے میسج کیا، آفس سے آتے ہوئے 2 کلو ٹماٹر، 1 کلو آلو لیتے آنا، اور لیلا ہیلو بول رہی ہے۔ شوہر کا جوابی میسج آیا، یہ لیلا کون ہے؟ بیوی کا میسج، کوئی نہیں، بس چیک کر رہی تھی تمہیں میرا میسج ملا ہے کہ نہیں۔ ایک آدمی نے اپنی بیوی سے پوچھا، آپ کے کان میں کتنے سوراخ ہیں؟ کہنے لگی، ایک ادھر ہے، ایک ادھر ہے، اس کے علاوہ بھی نہیں۔ کہنے لگی، اتنے سوراخ کروائے ہیں کانوں میں، سنتی پھر نہیں آپ۔ ایک دوست شیخ سے، یار شیخ پانی تو پلا۔ شیخ، یار آج میں سوچا تجھے پیزا یا برگر کھلاؤں۔ دوسرا دوست رامگی سے، کیا؟ شیخ، پانی آیا منہ میں؟ ہاں یار۔ شیخ بولا، چل پھر وہی پی لے۔ ایک اسکول میں نرسری کی ٹیچر اپنی کلاس کے 20 بچوں کو جوتے پہنا رہی تھی۔ جھک جھک کر اس کی کمر میں درد ہونے لگا۔ 20واں بچہ شرمیلا اور خاموش طبیعت کا تھا۔ جب ٹیچر اس سے بھی جوتے پہنا چکی تو بڑے سکون سے بولا، یہ میرے جوتے نہیں ہیں۔ ٹیچر کا دل چاہا کہ وہ رو دے، لیکن خود پر قابو پا کر بچے کے جوتے اتارنے لگی۔ جوتا اتار کر کمر سیدھی ہی کی تھی کہ بچہ پھر سے بولا، یہ جوتے میرے بھائی کے ہیں مس، لیکن امی نے کہا تھا کہ آج تم پہن جاؤ۔ شوہر غصے سے، یہ کیسا کھانا بنایا ہے، بالکل گوبر جیسا۔ بیوی، توبہ ہے، ایک تو اس بندے نے ہر چیز چکھی ہوئی ہے۔
तीन सरदार एक ही चारपाई पर सोने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जगह ना बनने की वजह से तंग आकर दो सरदारों ने नीचे फर्श पर बिस्तर बिछा लिया और लेट गए। उसी वक्त ऊपर वाले सरदार ने आवाज़ दी, ओए पा जी उत्ते आ जाओ, हुन जगह बन गई जे। मुफ्त इलाज वाले अस्पताल में शोर मचा हुआ था और एक आदमी के पीछे अस्पताल का अमला भागता हुआ कह रहा था कि पकड़ो उसे, जाने मत देना। लोगों ने पूछा ये कौन है और क्या मसला है। डॉक्टर ये शेख साहब हैं, हर महीने दिमाग का ऑपरेशन करवाने के लिए आते हैं, लेकिन टिंड करवा कर भाग जाते हैं। गुल खान, ये टीवी कितने का है? दुकानदार, 50,000 का। गुल खान, इतना महंगा, इसमें क्या खूबी है? दुकानदार, जब लाइट जाती है तो ये टीवी खुद ब खुद बंद हो जाता है। गुल खान खुशी से, यारा ये तो बहुत ज़बरदस्त है, इसको फ़ौरन पैक कर दो। टीचर, चलो शाबाश, सब बच्चे कॉपी पर ट्रेन बनाओ, मैं थोड़ी देर में आकर चेक करती हूँ। थोड़ी देर बाद जब टीचर क्लास में आई तो सब ने ट्रेन बनाई हुई थी सिवाय पप्पू के। टीचर, पप्पू तुमने ट्रेन क्यों नहीं बनाई? पप्पू, टीचर जी तुसी लेट हो गए हो, 5 मिनट पहले ही ट्रेन लंघ गई जे। पप्पू ने खाना पकाने वाले एक मुकाबले में हिस्सा लिया और खाली बर्तन में ही चमचा हिलाने लगा। मुकाबले का जज उसके पास आया और पूछा, आप क्या बना रहे हैं? पप्पू मासूमियत से, बेवकूफ़। दुबला पतला आदमी दुकानदार से, भाई साहब चूहे मारने की दवाई है? दुकानदार, हाँ जी है, यहीं खाएंगे या घर ले जाएंगे? गुल खान ने अपने मोटर बाइक पर 10-10 रुपए के बहुत सारे नोट गोंद से चिपकाए हुए थे। दोस्त, ये क्या है? गुल खान, यार बाइक में मसला था, मैकेनिक को चेक करवाया तो उसने कहा इस पर बहुत पैसे लगेंगे तो ठीक होगा। टीचर पप्पू से, तुम्हें इम्तिहान में सिर्फ 1 नंबर मिला है और तुम फिर भी हंस रहे हो? पप्पू मासूमियत से, इसीलिए तो हंस रहा हूँ कि ये 1 नंबर भी कैसे मिल गया। सरदार दोस्त से, मैं जब भी तुम्हारे घर खाने पर आता हूँ तो खाने के दौरान तुम्हारा कुत्ता मुझे घूरता है, इसकी क्या वजह? दोस्त, क्योंकि जिस प्लेट में तुम खाते हो वो उसकी है। सरदार, वो बड़ा ही समझदार कुत्ता है, अपनी प्लेट की खूब पहचान है। इस वीडियो में आपको कौन सा लतीफ़ा पसंद आया कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर दें।